आप देख रहे हैं आजाद बोल इंडिया का हेडलाइन शो। आज है 5 जून 2025। मैं हूं आदिल खान आजाद। दुनिया के सबसे बड़े अखबारों और पोर्टल से चुनी गई कुछ बड़ी खबरों को आपके सामने रखेंगे, जिन्होंने आज सुर्खियां बटोरी। इस शो में आज आप देखेंगे, इस्राइल ने गजा में हमास के खिलाफ क्रिमिनल गैंग्स को दिए हथियार, सबसे बड़ी दहशतगर्द तंजीम से जुड़े होने का दावा। वीडियो में आगे देखिए, कौन है गजा के अबू शबाब का गैंग, हिला देने वाली रिपोर्ट आई सामने। गजा से 2 इस्राएली होस्टेजेस की बॉडीज मिली। बेन गुविर बोला, अब पूरा गजा कब्जाओ। चाइना ने यूरोपीय यूनियन को साउथ चाइना सी से दूर रहने की दी सख्त वार्निंग, कहा मुसीबत मोल मत लो। यूक्रेन के ड्रोन हमले में रूस के बॉम्बर्स को हुआ था नुकसान, रशिया ने कहा मरम्मत से हो जाएंगे ठीक, नहीं हुई थी कोई तबाही। और नॉर्थ कोरियन लीडर किम जोंग उन का बड़ा ऐलान, रशिया को यूक्रेन के जंग में बिना शर्त सपोर्ट करने का किया वादा। बहुत अहम खबरें हैं, बहुत अहम खबरें हैं। सबसे बड़ी खबर से शुरुआत कर रहा हूं, लेकिन खबरें मत छोड़ दीजिएगा। गजा में हमास के खिलाफ लड़ने के लिए नेतन्याहू के कहने पर हथियार बांटे गए हैं। खुद इस्राएली अखबारों ने इस खबर को आज शेयर किया है, लेकिन इस्राएल के बाहर के एक अखबार ने यह बताया है कि यह हथियार उस ग्रुप को बांटे गए हैं जिसका लिंक दुनिया की सबसे बड़ी या सबसे खतरनाक दहशतगर्द तंजीम से है। उसका नाम हम आपको बताएंगे, वो खबर भी आपको दिखाएंगे। उससे पहले समझ लीजिए इस्राएली मीडिया के हवाले से जो इंकशाफ हुआ है वो कितना खतरनाक है और ये इल्ज़ाम क्या बयान कर रहे हैं। खबर ये है कि इस्राएल गजा में क्राइम माफियाज और मिलिशियाज को हमास के खिलाफ हथियार दे रहा है। ये क्राइम माफिया और मिलिशिया वाली जो बात है, जो लफ्ज़ हैं, वो इस्राएली मीडिया के हैं, लेकिन दहशतगर्द तंजीम कहीं और से आई। बताते हैं अब आपको। इस्राएली प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने इससे इनकार नहीं किया है और तस्दीक भी नहीं की है, यानी 50-50। द जेरूसलम पोस्ट के मुताबिक इस्राएल के फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर और यिसराएल बेतेनू पार्टी के लीडर एविगडोर लिबरमैन ने कान रेडियो को इंटरव्यू में बताया कि इस्राएल खुद गजा के क्राइम माफियाज और मिलिशियाज को हमास के खिलाफ हथियार दे रहा है। कौन कह रहा है ये शख्स? इस्राएल का एक्स डिफेंस मिनिस्टर। जब इस पर इस्राएल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू के ऑफिस से सवाल किया गया तो उसने इस दावे से ना इनकार किया ना ही तस्दीक की। सिर्फ इतना कहा, सुनिएगा, सिर्फ इतना कहा पीएम ऑफिस ऑफ इस्राएल ने कि इस्राएल हमास को हराने के लिए मुख्तलिफ तरीकों से काम कर रहा है। ये मुख्तलिफ तरीके क्या हैं? जैसा कि सिक्योरिटी एजेंसी ने रिकमेंड किया है, पीएम ऑफिस कहता है हम वैसे ही मुख्तलिफ तरीकों का इस्तेमाल कर रहे हैं। इन मुख्तलिफ तरीकों में क्या मिलिशियास को हथियार देना भी है? दोस्तों, इस जवाब में सब कुछ छुपा है जो सामने भी आ गया है, और जो सामने आया है वो छुपा नहीं है। सिक्योरिटी सोर्स ने लिबरमैन के इस इंकशाफ पर गुस्सा दिखाया और कहा, इतनी खतरनाक और सीरियस लीक, ये लीकेज देखकर हम हैरान हैं। ये सिर्फ अपनी पॉलिटिकल मार्केटिंग और शोहरत के लिए किया गया है। अब द टाइम्स ऑफ इस्राएल की हेडलाइन देखिए, जो कह रही है कि इस्राएल ने गजा में हमास के खिलाफ गैंग्स को मजबूत करने के लिए उन्हें हथियार दिए। इस खबर में कुछ और डिटेल्स हैं जो जरा ध्यान से सुनिएगा। हेडलाइन तो देख ली ना, खबर जरा ध्यान से सुनिएगा। इसमें आता है नाम उस बंदे का जिसे हथियार दिए गए। अगली खबर में आएगा उसका ग्रुप। खबर के मुताबिक इस्राएल ने हमास के खिलाफ गजा में एक गैंग को क्लाशनिकोव राइफल AK-47 बांटी हैं और खुद नेतन्याहू ने इसकी इजाजत दी है, यह अखबार कह रहा है। इस्राएली मिलिट्री सेंसर ने पहली बार तस्दीक की है कि हमास के खिलाफ अपोजिशन को मजबूत करने के लिए इस्राएल ने गजा के एक आर्म्ड ग्रुप को क्लाशनिकोव राइफल्स दी हैं। यह ग्रुप यासिर अबू शबाब के अंडर चलता है। यासिर अबू शबाब, ये नाम आ गया। ये यासिर अबू शबाब गजा के साउथ में एक बड़े कबीले का मेंबर है। कभी इसे मिलिशिया कहा जाता है और कभी क्रिमिनल गैंग। इस्राएल ने इस गैंग को वो हथियार भी दिए हैं जो जंग के दौरान हमास से जब्त किए गए थे। ये गैंग रफा के उस इलाके में काम कर रहा है जो अभी इस्राएली मिलिट्री के कंट्रोल में है। हमास ने कुछ दिन पहले एक वीडियो भी रिलीज किया था जिसमें वो इस गैंग के लोगों को ड्रोन से निशाना बनाते हुए दिख रहे थे, हमास के लड़ाके। अबू शबाब का कहना है कि वो ह्यूमैनिटेरियन एड के काफिलों की हिफाजत कर रहा है, लेकिन कुछ लोगों का इल्जाम है कि ये गैंग इन्हीं काफिलों में लूटमार भी कर रहा है और यही लूटता है एड को।
سب سے شاکنگ بات یہ ہے کہ یہ پورا کام اسرائیل کی سیکیورٹی کیبنٹ کی منظوری کے بغیر ہوا، لیکن ڈیفنس سورسز کے مطابق یہ کام پی ایم بنجمن نیتن یاہو کی اجازت سے کیا گیا، یعنی نیتن یاہو نے اپنی سیکیورٹی کیبنٹ کو بھروسے میں نہیں لیا۔ یعنی صاف ہے کہ غزہ میں آئی ڈی ایف کو ڈائریکٹ جیت حاصل ہوتی نہیں دکھ رہی، تو اسرائیلی حکومت نے فلسطینی موومنٹ سے لڑنے کے لیے فلسطینی گینگز کو یہ ہتھیار دے دیے۔ یعنی مہینوں تک غزہ کی روٹی روکنے والے اسرائیل نے کافی پہلے سے ہتھیار بانٹنے شروع کر دیے تھے۔ اب اس لنک میں تیسری خبر، آپ جان لیجئے کہ کس دہشت گرد تنظیم سے اس گینگ کے جڑے ہونے کی خبر سامنے آئی ہے۔ میں خبر کہہ رہا ہوں، کنفرمیشن نہیں۔ لبنانی اخبار ہے المیادین، آپ سب جانتے ہوں گے، پڑھتے ہوں گے۔ المیادین کی 5 جون کی اس خبر کو دیکھیے جو بتاتی ہے کہ نیتن یاہو پر آئی ایس سے تعلق رکھنے والے فلسطینی گینگز کو ہتھیار دینے کا الزام ہے، بلکہ ایک گینگ کو۔ اسرائیل کے فارمر سیکیورٹی منسٹر ایوگڈور لیبرمین کا دعویٰ ہے کہ پرائم منسٹر بنجمن نیتن یاہو نے آئیسس لنکڈ یعنی آئی ایس سے تعلق رکھنے والے ایک گروپ کو آئی ایس نام آ گیا ہے، آئی ایس لنکڈ گروپ کو غزہ میں ہتھیار دیے، وہ بھی کیبنٹ کے اپروول کے بغیر۔ یہ آئی ایس سے قربت رکھنے والے گروپ کو نیتن یاہو ہتھیار کیوں دے گا؟ لیبرمین کا کہنا ہے، یہ اخبار کہتا ہے کہ یہ لوگ ایک ایسے گروپ کو ہتھیار دے رہے ہیں، یعنی اسرائیلی حکومت ایسے لوگوں کو ہتھیار دے رہے ہیں جو چور، اسمگلر اور آئی ایس سے لنکڈ ہیں۔ یہ سب نیتن یاہو کے حکم سے ہو رہا ہے۔ یہ گروپ ابو شباب کا گروپ ہے۔ یہ غزہ کا ایک ایسا مسلح، ایک آرمڈ گروپ ہے، ایسا جو حماس کا دشمن ہے، اسی لیے اسے ہتھیار دیے گئے، جو حماس کا دشمن ہے اور ڈرگز کی اسمگلنگ کے ساتھ ہی مدد کے سامان سے بھرے ٹرکس لوٹنے میں بھی یہ مشہور ہے، بدنام ہے۔ اسرائیلی آرمی کے کنٹرول میں آنے والے کریم ابو سالم کراسنگ کے پاس یہ گروپ ایکٹیو ہے، اور یعنی یہیں سے تو مدد آ رہی ہے، یہیں سے لوٹ مار ہو جاتی ہے، اور ان کے کچھ ویڈیوز بھی وائرل ہوئے ہیں جس میں وہ کاؤنٹر ٹیررزم میکنزم کے یونیفارم میں نظر آ رہے ہیں۔ سوچئے، کاؤنٹر ٹیررزم کی یونیفارم پہن رہے ہیں اور الزام ہے کہ وہ خود آئی ایس سے لنکڈ ہیں، ٹیررسٹ گروپ سے۔ دوستو، ایک طرف اسرائیل دنیا کو کہتا ہے کہ وہ ٹیررزم کے خلاف ہے، آتنکواد کے خلاف ہے، اور اسی سے لڑائی لڑ رہا ہے، ٹیررزم سے لڑائی لڑ رہا ہے، اور دوسری طرف آئی ایس سے لنکڈ گینگ کو غزہ میں ویپن دے رہا ہے، وہ بھی صرف حماس کو کمزور کرنے کے لیے۔ تو سوال یہ ہے کہ نیتن یاہو کا اصلی مشن کیا ہے؟ حماس سے آزادی یا غزہ میں خانہ جنگی کے راستے نئی آگ لگانا؟ یاد رکھیے گا، ایک بار جس کے ہاتھ ہتھیار اور پیسہ لگ جائے پھر وہ آسانی سے اسے نہیں چھوڑتا، کیونکہ ان دونوں کا نشہ بہت بڑا ہے، کیونکہ اس نشے سے جڑ جاتی ہے طاقت۔ بڑھتے ہیں آگے۔ غزہ میں آج 2 اسرائیلی ہوسٹیجز کی باڈیز برآمد ہوئی ہیں۔ اسرائیلی ملٹری نے جمعرات کی صبح ایک اسپیشل فورسز آپریشن کے ذریعے جودتھ ونسٹن ہگائی اور ان کے شوہر گادی ہگائی کے جسم غزہ سے برآمد کیے۔ شن بیت اور آئی ڈی ایف انٹیلیجنس نے ساتھ مل کر یہ آپریشن انجام دیا۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق ان دونوں کو 7 اکتوبر 2023 کے دن کبرتز نیر اوز سے القسام بریگیڈ کے لڑاکے اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ ان کی موت کی تصدیق دسمبر 2023 میں ہو چکی تھی، لیکن ان کی باڈیز اب آئی ڈی ایف کے ہاتھ لگی ہیں۔ ادھر سے ایک چھوٹی خبر اور اس کے بعد ساری خبریں ادھر کی۔ ان 2 ہوسٹیجز کے جسم ملنے کے بعد اسرائیلی منسٹر بین گوئن نے پورے غزہ پر قبضہ کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ بین گوئن نے ڈیمانڈ کی ہے کہ غزہ پر پورا کنٹرول کر لو۔ بین گوئن اور دوسرے سیاستدانوں نے حکومت سے کہا کہ ہوسٹیجز کو چھڑانے کے لیے جو بھی طاقت لگانی پڑے لگاؤ۔ اب بات چائنا کی، جس نے یورپی یونین یعنی کہ ای یو کو کھلی وارننگ دی ہے۔ ساؤتھ چائنا سی سے دور رہو ورنہ مصیبت مول لے لوگے، یہ چائنا نے ای یو سے کہا ہے۔ چین نے یورپی یونین کو سخت الفاظ میں وارننگ دی ہے کہ ساؤتھ چائنا سی کے مسئلے میں دخل دینا بند کرو۔ یہ بات چائنا نے تب بولی جب ای یو کی فارن پالیسی چیف کاجا کالاس نے منیلا یعنی کہ فلپینز کی دارالحکومت کے دورے کے دوران چائنا کے اگریسو بیہیویئر پر فکر ظاہر کی۔ چائنا کا کہنا ہے کہ ای یو کوئی پارٹی نہیں ہے اس کانفلکٹ کی، اور ان کا انٹرفرنس، ان کا دخل صرف اور صرف اس مسئلے کو اور زیادہ بگاڑ دے گا۔ اب بات رشیا کی۔ رشیا نے کہا ہے کہ یوکرین کے ڈرون حملے میں تباہی نہیں، صرف نقصان ہوا ہے، اور ہمارے بامبرز کی مرمت ہو جائے گی اور وہ پھر سے اڑیں گے۔ رشیا نے تصدیق کی کہ یوکرین کے ڈرون حملے میں کچھ رشین بامبرز کو نقصان ضرور ہوا ہے، لیکن وہ تباہ نہیں ہوئے اور ان کی مرمت کی جائے گی۔
पास में बैठता है श्याम लोहार, उससे करवा लेंगे। उधर 2 यूएस ऑफिशियल्स ने रॉयटर्स को बताया है कि यूक्रेन के ड्रोन अटैक ने तकरीबन 20 रशियन वॉरप्लेन्स को हिट किया, जिनमें से 10 तबाह हो गए, जबकि व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का दावा था कि 20 एयरक्राफ्ट हमने डिस्ट्रॉय किए हैं, और रशिया कह रहा है कुछ डिस्ट्रॉय नहीं हुआ, सिर्फ नुकसान हुआ है, जिसकी भरपाई हो जाएगी मरम्मत के जरिए। बढ़ते हैं आगे सर। नॉर्थ कोरिया के लीडर किम जोंग उन ने यह वादा किया है अपनी ही जुबान में कि मैं बोल नहीं सकता, कि वो रशिया को यूक्रेन की जंग में बिला शर्त सपोर्ट करेंगे, और उनका यकीन है कि रशिया ही ये जंग जीतेगा। नॉर्थ कोरिया अब रशिया का एक अहम साथी बन गया है। उसने हजारों फौजियों और कंटेनर्स भर के हथियार रशिया को दिए हैं ताकि यूक्रेन की फौज को रशिया के कुर्स्क इलाके से भगाया जा सके। किम जोंग उन ने रशियन सिक्योरिटी ऑफिशियल सरगेई शोगु से मुलाकात के दौरान कहा कि नॉर्थ कोरिया रशिया की पॉलिसीज और स्टांस को तमाम अहम इंटरनेशनल सियासी मसाइल में, जिसमें यूक्रेन का मसला भी शामिल है, बिना किसी शर्त के सपोर्ट करता है, सपोर्ट करता रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद करते हैं आप सबको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा, जिसमें हमने कम लेकिन डिटेल में खबरें ली। और फेसबुक पेज है हमारा आज़ाद बोल इंडिया के नाम से, तो उसे जाकर प्लीज़ फॉलो करें। यहाँ नहीं मिली खबर तो वहाँ कभी ना कभी मिल जाएगी, हालांकि हम तो यहाँ आते हैं। ठीक है, सलामत रहिए, खुश रहिए।